यूनिकैडमी के इस लेक्चर में हम अस्पगोल के बारे में जानेंगे। अस्पगोल अस्प और गोल से बना हुआ। अस्प यानी घोड़ा और गोल यानी कान। चूँकि अस्पगोल की शक्ल सूरत घोड़े के कान की तरह होती है, इसीलिए इसका ये नाम पड़ा। आइए इसकी तफसील जानते हैं। अंग्रेजी नाम स्पोगेल सीड है, इसे साइलियम भी कहते हैं। इसका लातिनी नाम प्लांटैगो ओवाटा है, प्लांटैगो ओवाटा। दीगर नामों में इसे अरबी में बुज़रुल क़तूना कहते हैं और हशीशतुल बरागीस भी कहा जाता है। संस्कृत में स्पंगो, फारसी में स्पगोल और कश्मीर में स्मोगल, बंगाली में भी इस पे अस्पगोल कहते हैं। आइए इसकी तफसील जानते हैं। हिस्सा मुस्तामला की माहियत यानी हिस्सा मुस्तामला की शक्ल सूरत क्या है। लेफ्ट साइड में तस्वीर में आपको नज़र आ रहा है कि तुख्म, अस्पगोल के ये तुख्म जो हैं यही दवान मुस्तामल हैं। तो ये किस शक्ल सूरत के होते हैं, क्या खासियत है। तुख्म सफ़ेद गुलाबी, बिल्कुल सफ़ेद भी नज़र नहीं आते और कुछ गुलाबी रंगत लिए रहते हैं। तो सफ़ेद गुलाबी, लुआबी, छोटे छोटे। लुआबी यानी जिनसे थोड़ा सा चिकनाहट जैसी निकलती है। आप नीचे देखिए, ये थोड़ा सा भिगा देने पर इसके अंदर एक किस्म का लुआब सा निकलता है। इसीलिए इसकी ये खासियत है कि अस्पगोल सफ़ेद गुलाबी लुआबी छोटे छोटे तुख्म हैं, कलौंजी के बराबर। आइए देखते हैं कलौंजी कैसी होती है और अस्पगोल कैसा होता है। ये आपके सामने लेफ्ट साइड में तस्वीर है। ये सियाह रंग के जो तुख्म हैं ये कलौंजी के हैं और इस तरफ अस्पगोल है। जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा, इसकी अस्पगोल यानी कान। आप ये देखिए, इसके कान की नौयत और किसी अस्पगोल के दाने की शक्ल सूरत तकरीबन मिलती जुलती है, इसीलिए इसे अस्पगोल कहते हैं। वापस आते हैं हिस्से मुस्तमला की तरफ। तो तुख्म जो हैं वो सफ़ेद गुलाबी लुआबी छोटे छोटे कलौंजी के बराबर घोड़े के कान की शक्ल के होने की वजह से अस्पगोल कहलाते हैं। इनका मज़ा फीका होता है। इन तुख्मों पर सफ़ेद छिलका होता है जिसे सुबह से अस्पगोल कहते हैं। ये देखिए, इन्हीं तुख्मों पर, ये जो आपको यहाँ तुख्म नज़र आ रहे हैं, इन तुख्मों पर एक हल्का सफ़ेद छिलका होता है जो यहाँ नज़र आ रहा है आपको। ये है अस्पगोल का छिलका, इसे सुबह से अस्पगोल कहते हैं। और अगर अस्पगोल पूरा के पूरा आपके सामने आए या इस्तेमाल किया जाए तो उसे अस्पगोल मुसल्लम कहते हैं। पौधे की कुदरती हालत में अस्पगोल के पौधे की हालत कैसी होती है, उसकी माहियत क्या होती है, ये आपके सामने तस्वीर है। लेफ्ट साइड में देखिए, यह है अस्पगोल का पौधा। 1 से 2 फीट ऊंचा पौधा होता है। पत्ते गुच्छों की शक्ल में लगते हैं। नीचे की तरफ थोड़ा तवज्जो कीजिए। गुच्छों की शक्ल में पत्ते एक साथ जमीन पे से ही निकलते हैं। खास जो असल तना होता है उसके आसपास में फैले रहते हैं। गुच्छों की शक्ल में जमीन के करीब से निकलने वाले ये पत्ते फूल शाख के सिरे पर बाजरे की बालियों की तरह गुच्छों में लगते हैं। इस तस्वीर में उतना वाज़े तौर से नज़र नहीं आ रहा है। ये आप देख रहे हैं, ये बालियां लगी हुई हैं, ये अस्पगोल की बालियां हैं। आइए इसे और तफसील से देखते हैं। ये आप देखिए, बाजरे की बाली की तरह नज़र आने वाले ये चीज़, यहीं पर पूरे फूल लगे हुए हैं। तो फूल शाख के सिरे पर बाजरे की बालियों की तरह गुच्छों में लगते हैं और इनमें 4 पंखड़ियाँ होती हैं। ये आप देखिए, लेफ्ट साइड में आप देखिए, 4 पंखड़ियों वाले फूल। और ऐसे बेशुमार फूल होते हैं जो इस बाली में लगे हुए हैं। इस बाली में बेशुमार फूल लगे हैं। तो पौधे की कुदरती माहियत के खास हिस्से हुए। एक पौधा 1 से 2 फीट ऊंचा होता है। पत्ते गुच्छों की शक्ल में जमीन के पास से निकलते हैं। फूल शाख के सिरे पर बाजरे की बालियों की तरह उसमें फूल लगे होते हैं। हर फूल जो है वो 4 पंखड़ियों वाला होता है। आइए अस्पगोल का पौधा देखते हैं कि किस तरह से वो खेतों में नज़र आता है और असल पौधा कैसे रहता है। यह है हिंदुस्तान में काश्त किए जाने वाले अस्पगोल के पौधे। आप गौर कीजिए, मैंने पहले भी बताया था लेक्चर में कि इसके पत्तियां जो हैं ज़मीन के पास से निकलती हैं। ये करीब ज़मीन से ही निकलती हैं पत्तियां और बीच में तने पे सिरे पे ऊपर बाजरे की बालियों की तरह फूलों का खोशा लगता है, गुच्छा लगता है और वहीं पर अस्पगोल के दाने पाए जाते हैं। अस्पगोल, ये है अस्पगोल का खेत जो असल हालत में आपके सामने है और जितनी बड़ी बालियां होंगी उतने ज़्यादा अस्पगोल के दाने उसमें लगते हैं। इसके पैदावारी इलाके कहाँ हैं और क्या इसकी काश्त की जाती है, समझते हैं इसको। भारत में कहाँ कहाँ होता है, ये आपके पास सामने भारत का नक्शा है। लेफ्ट साइड में तस्वीर से वाज़ेह हो रहा है कि ये पूरा के पूरे हिंदुस्तान में, और जगह तो बहुत कम, शाज़ो नादिर, लेकिन कश्मीर में ख़ास तौर से पाया जाता है। दुनिया में कहाँ कहाँ पाया जाता है,
یہ دنیا کا نقشہ اور اس میں سبز رنگ میں، گہرے سبز رنگ میں بتائے ہوئے دنیا کے ممالک ہیں جہاں جہاں اسپغول پایا جاتا ہے۔ پاکستان، ایران، افغانستان، ترکمانستان، سعودی عربیہ، مصر، لیبیا، الجیریا، اسپین، یہ اسپین کا علاقہ، اور امریکہ کے میکسیکو کے علاقے میں یہ پائے جاتے ہیں۔ یہ باقاعدہ اگتے ہیں قدرتی طور سے۔ یا پھر ایک چیز آپ دیکھیے کہ خط استوا کے مساوی یہ جو علاقہ ہے، ان علاقوں میں اسپغول کی پیداوار ہو رہی ہے نا، پاکستان، بھارت، ایران، افغانستان اور اس طرح کے ممالک میں۔ اب کچھ کوشش ترکمانستان اور چائنا کے بارڈر میں کی جا رہی ہے، جہاں پر اسی پیدائش اس کی کاشت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پورے بھارت میں اب اس کی کاشت ہوتی ہے۔ آئیے اس کے مزاج کے بارے میں جانتے ہیں کہ اسپغول کا مزاج کیا ہوتا ہے۔ تو اسپغول کا مزاج ہے سرد تر درجہ دوم۔ افعال و خواص، یعنی کیا کیا خاصیتیں اسپغول میں پائی جاتی ہیں، پھر ان خاصیتوں اور ان پراپرٹیز کی بنیاد پر ان کا استعمال بھی کیا جاتا ہے، مختلف بیماریوں میں اسے استعمال کرتے ہیں۔ وہ خواص کیا کیا ہیں، وہ ایکشنز کیا ہیں، افعال کیا ہیں۔ یہ مزلق ہے، یہ لوبریکنٹ ہے، مطلب چکناہٹ پیدا کر دیتا ہے۔ مغری ہے، گلوٹینس، اس میں ایک چپکنے والی صلاحیت بھی پائی جاتی ہے۔ یہ ملین ہے، یعنی لگزیٹو ہے، قبض کو دور کرنے والی خاصیت بھی رکھتا ہے۔ مسکن علم ہے، انالجیسک، محلل آرام ہے، اینٹی انفلیمیٹری، اور خاص طور سے سرد تر ہونے کی وجہ سے اسے ہاٹ انفلیمیٹری پروسیس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ مسکن عطش ہے، تھرس کوئنچنگ۔ مسکن حرارت ہے، یہ کولنگ ایفیکٹ لاتا ہے۔ دافع حموضت ہے، اینٹی ایسیڈیٹی، اور بریاں شکل میں یہ قابض یا اسٹرنجنٹ ایفیکٹ لاتا ہے۔ اس کے افعال و خواص کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ مزلق، لوبریکنٹ، مغری، گلوٹینس، ملین، لگزیٹو، مسکن علم، انالجیسک، محلل آرام حارہ، یہ مسکن عطش ہے، پیاس کو دور کرتا ہے۔ مسکن حرارت ہے، دافع حموضت معدی ہے، اینٹی ایسیڈیٹی، بریاں کرنے پر یہ قابض ایفیکٹ لاتا ہے۔ نفع خاص، اس کا خاص نفع جو ہے وہ مسکن حرارت ہے۔ مواقع اور ترکیب، اس کے کس طرح سے استعمال کیا جاتا ہے اسے۔ مسلم، یعنی یا تو پورا پورا اسپغول، یا سبوس، یا اس کا صرف چھلکا، سبوس اسپغول، یا صرف پانی میں لعاب بنانے کے بعد اس کا لعاب۔ یہ تینوں طریقے سے ہمیں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو یا تو مسلم، یا سبوس، یا لعاب کی شکل میں کہاں کہاں استعمال کر رہے ہیں؟ مختلف قسم کی زہیر میں، چاہے وہ امیبک ہو، بیسیلری ڈسینٹری ہو، آل ٹائپس آف ڈسینٹریز۔ حموضت معدی، ایسیڈیٹی میں استعمال کرتے ہیں۔ سہج عامہ، اریٹیبل باولز میں یوز کیا جاتا ہے۔ قبض کی حالت میں اسے کانسٹیپیشن میں استعمال کرتے ہیں۔ قروح معدی و اثنا عشری، یعنی گیسٹرک السرز اینڈ ڈیوڈینل السر میں اسے استعمال کرتے ہیں۔ سعال یابس، ڈرائی کف میں بھی اسے استعمال کرتے ہیں۔ خراش حلق و صدر، تھروٹ اینڈ چیسٹ اریٹیشن۔ امراض گردہ و مثانہ، یعنی ڈیسیز آف کڈنی، یوریٹر اینڈ بلیڈر۔ سوزاک، گونوریا میں اسے ہم استعمال کرتے ہیں۔ سوزش بال، یعنی برننگ میکچوریشن۔ اسر البال میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، ڈسیوریا میں۔ جریان منی، اسپرمیٹوریا، کثرت احتلام، ایکسیسیو ناکچرنل ایمیشنز، صورت انزال، پری میچور ایجیکولیشن میں بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ شربت کے طور پر اسے بخار میں استعمال کیا جاتا ہے۔ شدت عطش، ایکسیسیو تھرسٹ، یبوست عامہ، ڈرائنس آف انٹسٹائنس۔ ضماد کے طور پر بھی اسپغول کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ضمادن اسے ہم آرام حارہ، ہاٹ انفلیمیٹری کنڈیشن میں استعمال کرتے ہیں۔ سوزش و جلن پیدا کرنے والے قروح و بثور میں اسے استعمال کرتے ہیں۔ آکلہ، نملہ فارسی، ہرپس زوسٹر وغیرہ میں اسے مقامی طور سے ضمادن استعمال کرنے سے ان بیماریوں میں، ان سوزش و جلن والی بیماریوں میں راحت ملتی ہے۔ اس کی مقدار خوراک کیا ہے؟ 5 سے 7 گرام۔ اس کی مقدار خوراک زیادہ ہے، 5 سے 7 گرام۔ اس کے مضر اثرات، اس کے مضرت میں مقلل جوع ہے۔ جو کہتے ہیں بھوک کو، مقلل کم کرنے والی، یعنی بھوک کو کم کرتی ہے۔ یہ مصلح، شہد خالص ہے، اس کو استعمال کر لیں گے۔ اس کے بدل کے طور پر ہم بہی دانہ استعمال کرتے ہیں۔ مرکبات جو مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، صفوف تین مٹی کو کہتے ہیں، یہ خاص طور سے بنائے جاتے ہیں، لیکن اس کے اندر اسپغول کا استعمال کیا جاتا ہے اور ہم اورلی استعمال کر سکتے ہیں۔ صفوف مویا اور مرہم داخلیون، یہ 3 مرکبات مارکیٹ میں عام طور سے اویلیبل ہیں۔ ویسے تو اور بھی دیگر مرکبات ہیں جن میں اسپغول کو شامل کیا جاتا ہے۔
جدید تحقیق کے تحت اس میں جو کیمیاوی اجزاء ملے ہیں وہ ہے ہولوسائڈ، پلانٹیوز، فیٹی آئل، میوسیلیج۔ یہ 3 کیمیکل کانسٹیٹوئنٹس اس میں پائے گئے ہیں